पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब से हम बात कर रहे हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, 11 नशिस्तों पे ज़िमनी इंतखाबात वो कह रहे हैं, फिर उसमें से 9 पे तो इलेक्शन होगा, फिर वो कह रहे हैं कि 4 और फारिग करने वाले हैं आपके MNAs। आप इन इंतखाबात में हिस्सा लेने का सोच रहे हैं या आपको लगता है इससे पहले ही आम इंतखाबात की अनाउंसमेंट हो जाएगी? देखिए इमरान, हम तो इसमें पूरा हिस्सा लेंगे, इंतखाबात में बात तो नहीं होंगे, लेकिन मैं तो यही सोच रहा हूँ कि ये जो हुकूमत है और ये जो इलेक्शन कमीशन, क्योंकि हम मिल के गेम खेल रहे हैं ना, यानी ये करने की क्या कोशिश कर रहे हैं कि इस्तीफा तो सबने दिए हुए हैं, सारों के ऊपर इलेक्शन करवा दें, उससे डरे हुए हैं और ये थोड़े थोड़े करके कर रहे हैं ताकि ये मैनेज हो सके। ये इनकी कोशिश ये है कि ये इलेक्शंस मैनेज हो सकेंगे थोड़े थोड़े, क्योंकि उनके ऊपर वही जोर लगाएंगे जो अभी इन्होंने हमारे साथ किया है। हर हरबा इस्तेमाल किया इन्होंने इनको इलेक्शंस जताने का, नून लीग को, तो वो इसलिए चुन के सीट्स कर रहे हैं, प्लानिंग करके कर रहे हैं। लेकिन मेरा फिर से सवाल है कि ये क्या ये मुल्क की इसमें बेहतरी है? क्या आप ये थोड़े थोड़े इलेक्शंस करवाएंगे तो क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी मुल्क में? इससे तो और मुल्क डिस्टेबलाइज होगा। हर इलेक्शन में जब आप 10 करवाएंगे फिर शुरू हो जाएगा, तो क्या ये मुल्क की बेहतरी है? मैं हैरान हूं इनके ऊपर कि इनको, और मैं अब मेरा पहले भी मेरा यकीन था कि इनका इंटरेस्ट और है, पाकिस्तान का इंटरेस्ट और है। मैं हमेशा समझता था कि ये जो लोग, जो करप्ट लोग, जिनको साजिश के तहत ऊपर बैठाया गया, जिनके करप्शन के केसेस राइट थे, जिनको अब सजाएं मिलनी चाहिए थी, साजिश के तहत उनको हमारे ऊपर बैठा दिया है। इनका कोई इंटरेस्ट पाकिस्तान से नहीं मिलता। पैसे इनके ज्यादा बाहर पड़े हैं, ज्यादातर इनकी दौलत बाहर है। यहां जो आप देखते हैं, यहां भी अरबोपति है, कम दौलत है यहां। ये सिर्फ और सिर्फ इनका इंटरेस्ट ये है कि अब हमने ये पैसा बचाना कैसे है। पहले चोरी कैसे किया था, अब बचाना कैसे है। उसके लिए ये मुल्क को कुर्बान करने के लिए तैयार है। हर चीज ये जो कर रहे हैं, आप थोड़े पीसफुल इलेक्शंस करवाएंगे और ये जो इलेक्शन कमीशन है, इसको कोई शर्म नहीं है, पूरा मिलके इनके साथ चुन करके हल्कों पे करवा रहा है। इससे क्या होगा? मुल्क में इंस्टेबिलिटी और बढ़ेगी। इससे मुल्क तो ठीक नहीं होने लगा। और इनको किसी को फिक्र नहीं है, ना इलेक्शन कमीशन को, ना इनको कोई फिक्र नहीं है मुल्क की। मुझे सिर्फ एक है कि क्या वो लोग जिनके पास इख्तियारात है और पावर है, न्यूट्रल्स के पास, क्या उनको नहीं नजर आ रहा कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है? ठीक है खान साहब, ये कौमी असेंबली में आपकी वापसी हो मुमकिन है कि किसी कंडीशन में आप वापस चले जाएं? क्यों वापस जाएंगे? जब हमें पता है कि एक साजिश के तहत ये हमारे ऊपर मुसल्लत किए गए हैं, हम जिस वक्त नेशनल असेंबली में जाएंगे तो हम इस साजिश की तायद कर देंगे, हम इसको एक्सेप्ट कर जाएंगे। ठीक है, किसी सूरत असेंबली में नहीं जाएंगे। सिर्फ अगर ये डेट दे इलेक्शन की, असेंबलीज कब डिसॉल्व की जाएंगी, उसके बाद हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। आपकी हुकूमत को रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में गिराया गया था और उसके कुछ बैरूनी और अंदरूनी दोनों तरह के सहूलतकार मौजूद थे। बहुत सारे ऐसे मुहरकात थे जिनका आपको पता है। खान साहब, जो बैरूनी साजिश की गई थी, तो लाजमी तौर पर बैरूनी ताकतों ने एक नई हुकूमत अगर पाकिस्तान में बनाई है रिजीम चेंज के नतीजे में, तो उन्होंने कुछ तो इनसे हासिल किया होगा, कुछ आपसे डिमांड रही होगी जो आप नहीं मान रहे थे और इनसे उनको मनवानी है। आपको कुछ अभी तक समझ आई है कि कुछ उन्होंने मनवा लिया, कोई बात उनकी चल गई, या वो जो आप नहीं मान रहे थे वो रिजीम चेंज के बाद हो गया? सबसे पहली चीज तो रूस से जो हमने मुआहदे करने की शुरू कर दिए थे करने, तेल के ऊपर, गंदम के ऊपर और गैस के ऊपर, वो सारा रुक गया है। हिंदुस्तान 40% कम कीमत पे रूस से तेल इंपोर्ट कर रही है, 40% कम। और पाकिस्तान, इन्होंने एक पहले स्टेटमेंट दीजिए कि रूस हमारे साथ आगे बात करे, तो इनको तो कोई इंटरेस्ट था ही नहीं, क्योंकि डरे हुए अमेरिकनों से। तो पहली तो वो बात होगी, क्योंकि अमेरिका प्रेशर डालना चाहता है रूस के ऊपर। मेरा ये ख्याल था कि हमारी जंग है ही नहीं। ठीक है, हमें अपने लोगों का ध्यान रखना चाहिए, जिस तरह हिंदुस्तान कर रही है। हमें, हमारा 10 करोड़ लोग या गुर्बत की लकीर के ऊपर है या नीचे है, हमारी प्रायोरिटी वो है। हिंदुस्तान ने अमेरिका को ये कहा, उनका स्ट्रेटेजिक एलाय होते हुए उसने कहा कि हमें सबसे पहले अपने लोगों का ख्याल रखना है, तो वो तो मंगवा रहा है उनसे तेल।
تو ایک تو وہ ہو گیا. دوسرا مجھے اب پتہ نہیں کہ پاکستان کے اوپر سے یہ جو ڈرون اٹیک ہوا ہے افغانستان میں, پتہ نہیں یہ پاکستان کے اوپر سے ہوا یا نہیں ہوا, لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ ہمیں سمجھ جانا چاہیے کہ یہ پہلی دفعہ جب سے یہ رجیم چینج ہوئی ہے, چاہے آپ اس حکومت کو, طالبان کو پسند کریں یا نہ کریں, لیکن یہ کم از کم پاکستان کے خلاف حکومت نہیں ہے طالبان کی. جبکہ جو پچھلی حکومتیں تھیں, غنی حکومت, وہ سارا وقت ہمیں ذمہ دار ٹھہراتی تھی افغانستان میں. جب وہ فیل ہو رہے تھے افغانستان میں تو پاکستان کے اوپر ساری انگلیاں اٹھاتی تھی. انہوں نے ہماری بڑی بدنامی کی اور وہ ہندوستان کے بڑا قریب تھے. یہ جو حکومت ہے یہ وہ حکومت ہے کہ جو پرو, ہمارے زیادہ پرو ہے بنسبت ہندوستان کے, اور اس لیے ہمیں کوئی ایسی چیز نہیں کرنی چاہیے جس سے ہمارے تعلقات ان سے خراب ہو جائیں. اب اگر ہم ان کو اسپیس دیتے ہیں اور وہ ہمارے اوپر سے جا کے امریکہ اگر وہ ڈرون اٹیک کرتا ہے افغانستان میں, تو ہمارے تعلقات ان سے خراب ہوں گے. اس کے پھر اثرات آئیں گے سارے ہمارے قبائلی علاقے کے اندر. کیا ہمارے ملک کے جو موجودہ حالات ہیں, کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم کسی کی اور جنگ میں شامل ہو جائیں؟ دیکھیں, ہم نے پہلے امریکہ کا ساتھ دیا سوویت یونین کے اگینسٹ افغانستان میں. وہ جب چلے گئے تو آپ کو پتا کہ پاکستان میں 50 لاکھ ریفیوجیز آ گئے, کلیشنکوفز آ گئی, سیکٹیرین ملٹرزم آ گئی. آپ کو پتا ہے کہ اس کا سارا بوجھ پاکستان نے اٹھایا, ہمیں چھوڑ کے چلے گئے. دوسری دفعہ ہم نے ان کا ساتھ دیا, 80,000 پاکستانی مارے گئے. ہم نے ساتھ کدھر دیا, وہاں 2,500 امریکی مارے گئے ہوں گے ٹوین ٹاورز میں, نیو یارک میں. ان کا ساتھ دیتے دیتے 80,000 اپنے لوگ مروا لیے, 35 لاکھ لوگوں کی نقل مکانی, 400 ڈرون اٹیکس کروا دیے, اور اس کے بعد برا بھلا بھی ہمیں کہا گیا. تو کیا ہم نے کچھ سیکھا نہیں ہے اس سے کہ ہم پھر سے کسی کی کانفلکٹ میں شامل ہو جائیں؟ اگر, اور وہ امریکی تو ہوں گے نہیں, ہم نے اگر ان کو اجازت دے دی کہ ہمارے اوپر سے جا کے ان کی پرمیشن کے بغیر, دیکھیں ہماری جب بات ہو رہی تھی نا تو ہم نے کہا کہ ہاں آپ کر سکتے ہیں ٹیررسٹ, لیکن طالبان کی پرمیشن کے ساتھ کریں تاکہ وہ ہمیں نہ بلیم کریں. اگر ہم ان کو اجازت دے دیں اور وہ طالبان ادھر جس طرح انہوں نے اس کی مذمت کی ہے اور وہ ہمیں بلیم کرنا شروع کر دیں, ہمارے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. تھوڑی دیر ہمیشہ فائدہ ہوتا ہے. سوویت یونین جب ہم نے ان کی مدد کی سوویت یونین کے خلاف افغانستان میں امریکنوں کی, تھوڑی دیر فائدہ ہوا. جب دوسری دفعہ ہم نے مشرف کے دور میں مدد کی, تھوڑی دیر فائدہ ہوا, لیکن آخر میں نقصان زیادہ ہوا. تو ہم ابھی بھی سوچ لیں کہ ہاں شاید IMF سے پیسے بھی مل جائیں گے, تھوڑا روپیہ بھی مضبوط ہو جائے گا, لیکن کیا یہ پاکستان کے لانگ ٹرم انٹرسٹ میں ہے؟ جی عمران خان صاحب, آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ کیا اس سال پاکستان میں عام انتخابات ہو جائیں گے 2022 میں؟ عمران, پاکستان کے لیے, اپنے ملک کی بہتری کے لیے, اپنے ملک کے فیوچر کے لیے, اسٹیبلٹی کے لیے, معیشت کو بہتر کرنے کے لیے, کیونکہ معیشت بہتر تب ہوگی جب آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی, اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی فوری طور پہ ہونا چاہیے. لیکن جو میں یہ دیکھ رہا ہوں اس وقت, یہ جو حکومت ہے, مجھے اس وقت ان کی حرکت سے نہیں لگ رہا کہ یہ چاہتے ہیں الیکشنز. نہیں, آپ بھی تو ہیں نا سر یہاں پہ, پبلک پریشر بھی ہے, لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے. کیا اکتوبر نومبر کی جو خبریں آتی ہیں وہ ان میں کوئی صداقت ہے یا بس صرف ہوا میں آتی ہیں؟ دیکھیں عمران, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, ہمارے پاس اللہ کے کرم سے سب سے زیادہ اس وقت اسٹریٹ پاور ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک کی, یہ اگر اسی طرح ہی ملک نیچے جا رہا ہے اور یہ اپنی چوری بچانے کے لیے اور الیکشن سے ڈر کے یہ اس طرح کی حرکتیں کریں گے جس طرح انہوں نے ایک فکس میچ کھیلا ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے, اگر یہ یہی کریں گے تو اینڈ میں پھر ہم سڑکوں پہ آئیں گے اور کیا کریں گے. ہمارا پرامن احتجاج کرنا ہمارا رائٹ ہے. اور آپ یہ یاد رکھ لیں کہ اس وقت دنیا یہ پریڈکٹ کر رہی ہے, آپ باہر کے جو اکانومی کے اوپر تجزیہ کرتے ہیں بڑی بڑی میگزینز یا یہ جو کریڈٹ ریٹنگز ہیں ساری, وہ ساری اس وقت پاکستان کی نیچے جا رہی ہیں, اور وہ سارے دیکھ رہے ہیں کہ چوتھے نمبر پہ دنیا میں پاکستان آ گیا جو ملک ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے, دیوالیہ نکلنے جا رہا ہے. تو اگر اسی طرح یہ کچھ کریں گے بھی نہیں اور ملک بھی نیچے جا رہا ہے تو پھر ہم ایک پولیٹیکل پارٹی عوام کے پاس نکلے گی. ٹھیک, تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ. عمران خان صاحب ہمارے ساتھ بات